जन्नत के पत्ते बाब नंबर 11। ऑफिस में नीम अंधेरा फैला था। खिड़कियों के बाहर शाम उतर आई थी। वो अभी तक उसी पोजीशन में बैठी यकटुक लैपटॉप की स्क्रीन को देख रही थी। आंसू उसके गालों पे लटक लटक कर अब सूख चुके थे। कहीं पस मंजर में फोन की घंटी बज रही थी, मगर वो उस जानिब मुतवज्जो नहीं थी। वो सिर्फ उस एक शख्स को देख रही थी जो उससे हम कलाम था। बहुत मुख्तसर अल्फाज में अपनी कहानी सुनाते हुए भी दरमियान में उठकर वो कॉफ़ी बना लाया। वो फारिग बैठ ही नहीं सकता था, वो उसे जानती थी। मगर आज जब उसने वीडियो के खुलते ही जहान को बेवक अदा के सफ़ेद महल में मौजूद अब्दुर्रहमान पाशा के कमरे के कंप्यूटर चेयर पर बैठते देखा, तो उसे लगा था वो उस शख्स को नहीं जानती, नहीं पहचानती। वो उस वीडियो में और एआरपी के कमरे में क्या कर रहा था। मगर फिर जैसे जैसे वो सुनती गई, उसके एसाब सुन पड़ गए। पहले उसे शौक लगा, फिर गुस्सा चढ़ा, मगर ऐसा गुस्सा जो शतरंज में अपने ज़हीन मुकाबिल की चाल पे मात खा जाने से चढ़ता है, और फिर उसकी जगह दुखने ले ली। पहली दफ़ा उसे एहसास हुआ था कि जब तक इंसान दूसरे की जगह पे खड़ा ना हो, उसे पूरी बात समझ में नहीं आती। टेलीफोन की घंटी अभी तक बज रही थी। उसने हाथ बढ़ाकर वीडियो को वहीं रोका। अभी वो आधी भी नहीं हुई थी और अब तक जहान ने उस आदमी का जिक्र नहीं किया था जिसके चेहरे पे हया ने कॉफ़ी उल्टी थी। अगर उसका वो गरीब सा रेस्टोरेंट ओनर जहान ही अब्दुर्रहमान पाशा था, आयशे और बहारे का अब्दुर्रहमान पाशा, तो फिर बेचारा वो कौन था जिस पे उसने कॉफ़ी उल्टी थी, और वो जिसको उसने जहान के साथ पेंट्री में देखा था। मगर एक मिनट उसने दोनों कनपटियों को उंगलियों से दबाते हुए सोचना चाहा। उसको किसने कहा था कि वो अब्दुर्रहमान है? किसी ने नहीं। उसने आने के साथ उसकी तस्वीर देखकर आज खुद ये फर्ज कर लिया था कि वही अब्दुर्रहमान होगा। तब वो नहीं जानती थी कि आने का एक दूसरा बेटा भी है, उनका असली बेटा, गुमशुदा बेटा, जो अरसा पहले अदालत छोड़कर चला गया था। हाँ, वही तो था उनका गुमशुदा बेटा। तब ही तो उसकी तस्वीर घर में हर जगह लगी हुई थी। पाशा बे, मिस्टर पाशा, उसी नाम से जहान उसे रेस्टोरेंट में पुकार रहा था। जब उसने उनकी बातें सुनी थी, अब्दुर्रहमान पाशा और पाशा बे दो अलग अलग लोग थे। फोन मुसलसल बजे जा रहा था। उसने उकता कर मेज पे रखे फोन को देखा। अब्बा की सेक्रेटरी को कहा भी था कि उसे डिस्टर्ब मत करे, मगर कोई सुने तो। उसने रिसीवर उठाया। जी मैम, वलीद साहब आपसे मिलना चाहते हैं, वो इसरार कर रहे हैं, उन्हें भेज दे। उसने नागवारी की उठती लहर को दबाकर कहा और फोन रखा। सिर्फ उस फजूल आदमी की वजह से उसका किरदार जहान की नज़रों में मशकूक होकर रह गया था। सिर्फ यही नहीं, वो कंपनी के साथ भी वफादार नहीं था। आज तो वो अच्छी तरह निपटेगी उससे। उसने ऑफिस का लॉक खोला और नकाब की पट्टी सर के पीछे बांध ली। फिर लैपटॉप बंद करके फ्लैश ड्राइव भी यूएसबी में वापस डाल दी। बाकी वीडियो वो घर जाकर देखेगी। वैसे भी शाम होने को आई थी, वक्त का कुछ पता नहीं चला था। अब तक उसके आसाब शल थे। दरवाज़ा खुला और वलीद लंबे लंबे डग उठाता अंदर दाखिल हुआ। उसके लबों पे हमेशा की तरह इस्तेहज़ाहिया मुस्कुराहट बिखरी थी। वो कुर्सी पे टेक लगाए, दोनों हाथों पे कोहनियां जमाए उसे आते देखती रही। कैसी हैं आप मैडम एमडी? उसके सामने कुर्सी खींच कर बैठते हुए वो बोला। आप बताएं, क्या काम था? वो खुश्क लहजे में बोली। वो रात फिर से ताज़ा हो गई थी। क्या सोचता होगा जहान उसके बारे में? उफ, कल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग में हम आपके खिलाफ करारदाद डाल रहे हैं, वो पता देने वाली मुस्कुराहट के साथ कहते हुए उसकी मेज से पेपरवेट उठाकर उंगलियों में घुमाने लगा। कैसे करारदाद? उसने हत्तुल इम्कान लहजे को नॉर्मल रखने की सही की। आप जानते हैं कि तमाम डायरेक्टर्स अगर मिलकर एमडी के खिलाफ करारदाद लाएं, अदम एतमाद की करारदाद, तो एमडी को हटाया जा सकता है। वो खामोशी से उसे देखती रही। शायद वलीद ने ताज़ा ताज़ा कंपनी ला पढ़ा था, वरना उसे यह ख्याल पहले ही दिन आ जाना चाहिए था। कल आप इस ऑफिस से बाहर होंगी। चिची, मुझे अफसोस हो रहा है, मगर हमने बहुत बर्दाश्त कर लिया आपको। आप जैसी औरतों को जगह घर पे होती है या मदरसे में, इधर नहीं। वो अब भी लब भींचते उसे देखती रही। आप यूं करें, अपनी ज़रूरी अशिया समेट लें, आखिर कल आपको ये जगह छोड़नी जो पड़ेगी। मैं यही बताने आया था इधर। वो फातिहाना अंदाज में कहता हुआ उठ खड़ा हुआ। बैठे। उसने उंगली से एकदम इतने तहक्कुम से इशारा किया कि वो बेख्तियार अगले ही पल वापस बैठा। आप मेरी बात सुने।
حیا دونوں مٹھیاں میز پر رکھے کرسی پہ ذرا آگے ہوئی. میں نے منگل والے روز ہیڈ آرکیٹیکٹ اور آپ کی گفتگو ریکارڈ کی تھی. سننا چاہیں گے؟ ولید کے چہرے کے تاثرات ناقابل فہم ہو گئے. اس نے سوال ابرو اٹھائی. کون سی گفتگو؟ انجان بننا آپ کو فائدہ نہیں دے گا. میں جانتی ہوں کہ آپ ٹریڈ سینٹر کے پروجیکٹ پلان میں آپ کے کہنے پر آرکیٹیکٹ نے گڑبڑ کی تھی. صرف یہی نہیں بلکہ جس کمپنی کو وہ پروجیکٹ مل گیا تھا ان کے مالکان سے آپ کے گہرے روابط تھے. یہ ساری آپ کی اپنی کہی باتیں ہیں. میرے پاس ثبوت تھے. وہ کہہ رہی تھی. ولید کے لب بھینچ گئے اور ابرو تنگ گئے. آڈیو کسی چیز کا ثبوت نہیں ہو سکتی مادام. مجھے کورٹ میں کسی کو کچھ نہیں دکھانا، صرف اپنے ابا کو یہ سب بتانا ہے. ویسے بھی وہ اب ٹھیک ہو رہے ہیں، اسی ہفتے دوبارہ جوائن کر لیں گے. آج جب گھر جا کر میں ان کو آپ کی اصلیت بتاؤں گی تو وہ اپنی بیٹی کی ہر بات فوراً مان لیں گے. آپ ہماری کمپنی لا کے مطابق اگر ایسا ٹریزن ثابت ہو جائے تو نہ صرف آپ کے شیئرز فریز ہو سکتے ہیں بلکہ ابا کو آپ جانتے ہی ہیں وہ اپنے ساتھ دغا کرنے والوں کو یوں ہی نہیں چھوڑتے. سڑک پہ لے آئیں گے وہ آپ کو. ولید کا چہرہ سرخ پڑ گیا. میں تمہیں جان سے مار دوں گا. وہ غصے سے غرایا تھا. میں نے کمپنی کے ساتھ کوئی دغا نہیں کیا. اگر تم نے اپنے ابا کو کوئی الٹی سیدھی بات بتانے کی کوشش کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا. اس نے مسکرا کر سر اٹھا کر ولید کو دیکھا. کسی سے تو وہ بھی ڈرتا تھا. میں دیکھ لوں گا تمہیں. ایک شعلہ باز نگاہ اس پر ڈال کر وہ مڑا اور تیز تیز نکلتا باہر چلا گیا. اس آدمی کو وہ سمجھانے کے لیے اس کے ساتھ بیٹھی تھی اور اس کی ایک حرکت نے اسے جہان کی نظروں میں مشکوک بنا دیا تھا. جب جہان اس سے ملے گا تو وہ سب سے پہلے یہی بات کلیئر کرے گی. جہان وہ ایک دم چونکی. یہ ویڈیو تو اس نے لاکر سے 1 ماہ قبل نکالی تھی. یہ ساری باتیں تو پرانی ہو گئی ہیں. وہ اب ہی کہاں تھا؟ پنکی نے پازل باکس اسے تھماتے ہوئے کہا تھا کہ جب تک یہ وہ کھول پائے گی تب تک وہ شاید اس دنیا میں نہ رہے. نہیں، وہ یوں ہی کہہ رہا ہوگا. اس نے سر جھٹکا. وہ جہان کو ڈھونڈ لے گی. وہ اسے کہیں نہ کہیں ضرور مل جائے گا. اس نے موبائل نکالا. صبح سے وہ سائلنٹ پہ تھا تو اماں کی کئی مسڈ کالز اور میسیجز آئے پڑے تھے. اس نے میسیج کھولا. وہ کہہ رہی تھی کہ انہیں ابا کی گاڑی اور ڈرائیور چاہیے تھے، اس لیے انہوں نے آفس فون کر کے دونوں کو منگوایا تھا. ایک اور پیغام میں انہوں نے بتایا کہ وہ ظفر کو اس کی گاڑی کے ساتھ بھیج رہی ہیں. وہ اسے گھر لے آئے گا. بس کار بیچ کر ظفر کو واپس جانے کا کہہ دیتی. ضروری تھا کہ ابا طیبہ کا ملازم بھی ادھار لینے کا احسان لیا جائے. اسے خواہ کوفت ہوئی. بہرحال اس نے سر جھٹک کر فون بک میں سے عائشہ کے گھر کا نمبر ڈھونڈ کر ملایا. کوئی جواب نہیں. پھر اس نے حلیمہ آنٹی کا نمبر ملایا. وہ یقیناً ان سے ہوٹل گرینڈ کا نمبر لے سکتی تھی. جہان وہیں ہوگا. آلو. وہ اداس مگر باریک سی آواز اسے خوشگوار حیرت کا جھٹکا لگا. بہاریں. میں حیا بول رہی ہوں. اوہ حیا، تم کہاں چلی گئی تھی؟ وہ جیسے بہت اداس سی لگ رہی تھی. میں گھر آ گئی تھی مگر مجھے پتا چلا تھا کہ تم لوگ مجھے چھوڑ کر چلے گئے ہو. سب چلے گئے ہیں، میں نہیں گئی ہوں. میں اکیلی رہ گئی ہوں. وہ جیسے آنسو پیتے ہوئے کہہ رہی تھی. عائشہ بھی نہیں ہے، آنے بھی نہیں ہے، سب چلے گئے. اب عبد الرحمن وہ کہاں ہے؟ اس کی آواز میں لغزش در آئی تھی. وہ صبح آیا تھا، مجھے اتنا سارا ڈانٹ کر گیا ہے. اس نے کہا وہ جا رہا ہے اور یہ بھی کہ وہ اب مجھ سے ملنے نہیں آئے گا. کدھر گیا وہ؟ ایک دم بہت سے آنسو اس کے پلکوں پہ آ رکے تھے. مجھے نہیں پتا مگر وہ ذرا سی ٹھہری. اس نے کہا تھا کہ اس نے تمہیں آنے سے کچھ دن پہلے بتا دیا تھا کہ وہ کدھر جائے گا. تمہیں پتا ہے حیا؟ نہیں. وہ حیران ہوئی. اس نے تو مجھے نہیں بتایا. آنکھیں اس نے ہاتھ سے رگڑ کر صاف کی. مگر تم فکر مت کرو بہارے، میں اگلے ہفتے ترکی آؤں گی نا. مجھے اپنی کلیئرنس کروانی ہے. تب میں اور تم مل کر اسے ڈھونڈیں گے. ہم اسے ڈھونڈ لیں گے. تم میرے آنے تک وہاں ہوگی نا؟ مجھے نہیں پتا. مجھے کچھ نہیں پتا. وہ جیسے سارے زمانے سے خفا ہو رہی تھی. اس نے فون بند کر دیا. کتنی ہی دیر وہ سر ڈسک پہ رکھ کر آنکھیں بند کیے بیٹھی رہی. اس کا ذہن صرف ایک بات پہ مرکوز تھا. جہان نے اسے جانے سے قبل نہیں بتایا کہ وہ کہاں جا رہا ہے. پھر اس نے بہارے کو ایسا کیوں کہا؟ وہ ویڈیو تو پرانی تھی جبکہ بہارے نے جانے سے کچھ دن قبل کے الفاظ استعمال کیے تھے. کب بتایا جہان نے اسے؟ جب وہ اپنی چیزیں سمیٹ کر اٹھی تو اس کا ذہن الجھا ہوا تھا. شام ڈھل چکی تھی. سب جا چکے تھے. وہ شاید اکیلی رہ گئی تھی. جب وہ لفٹ میں داخل ہوئی تو تایا فرقان بھی ساتھ ہی داخل ہوئے. آپ ابھی تک یہیں ہیں؟ وہ ان کو ذرا دیکھ کر حیران ہوئی تھی. کچھ کاغذات لینے آیا تھا. وہ اسی سرد مہری لہجے میں بولے. تناو اور برف کی دیوار ابھی تک بیچ میں حائل تھی. اسے پھر سے اماں پہ غصہ آیا کہ کیا ضرورت تھی ظفر کو بلوانے کی. وہ گاڑی چھوڑ کر چلا جاتا. وہ خود ڈرائیو کر کے آ جاتے. ان کا احسان لینا ضروری تھا. اور جہان نے کب بتایا تھا کہ وہ کدھر جا رہا ہے؟ لفٹ گراؤنڈ فلور پر رکی تو اس نے پیچھے ہٹ کر تایا کو راستہ دیا. وہ نکل گئے تو وہ سست روی سے الجھی سی چلتی باہر آئی. جہان نے کب بتایا؟ جھولے پہ اس رات یا ہسپتال میں جب وہ دونوں ابا کے ساتھ تھے. یا بات سنو میری. ولید پتہ نہیں کہاں سے سامنے آیا تھا. حیا بے اختیار ایک دم پیچھے ہوئی.
लॉबी खाली थी सिवाय शीशे के दरवाजे के साथ खड़े गार्ड के, जो उनको देख रहा था। क्या है? अगर तुमने सुलेमान अंकल से कुछ कहने की कोशिश की तो मैं तुम्हारे साथ बहुत बुरा करूंगा। उंगली उठाकर चबा चबा कर बोलता वो उसे तनबीह कर रहा था। हया ने खौफ से उसे देखा। ये धमकियां किसी और को दो, मैं जा रही हूँ घर, और अब मैं अब्बा को साफ बता दूंगी। कर लो जो तुमको करना है। अपनी सारी फ्रस्ट्रेशन बाहर निकाल कर वो उसकी तरफ से आगे निकल कर आगे बढ़ गई। वलीद कुछ कहे बिना तेज कदमों से चलता उसके दाएं तरफ से गुजर कर बाहर निकल गया। वो गार्ड को मामूल की हिदायत देने के बाद बाहर की सीढ़ियां उतरने लगी। बाहर नीला हट आसमान भरी स्याही से भरता जा रहा था। वो अब भी जहान के बारे में सोच रही थी। उसने कब बताया था उसे वो कहाँ जा रहा है। वो सीढ़ियां उतरकर अब एक तरफ बने पार्किंग एरिया की तरफ बढ़ने लगी। उसकी गाड़ी दूसरी जानब खड़ी थी। उस तक पहुंचने के लिए उसे चंद कदम इस लंबी चौड़ी सी रवश पर चलकर जाना था। वो बहुत गैर दिमागी से कदम उठा रही थी। अगर जहान कह रहा था कि उसने हया को बताया था तो वो उसने बताया होगा। वो सीधी तरह कोई बात करता नहीं। उसकी हर बात पहेली होती है। आखिर कब बताया उसने? रोश पर चलते हुए उसने जहन पर जोर डालने की कोशिश की। कहीं दूर से कोई पुकार रहा था। उसके नाम की पुकार बार बार पड़ रही थी। वो इतनी उलझी हुई थी कि सुन नहीं पाई। तेज रोशनी से उसके पीछे से आ रही थी, साथ में टायर्स की आवाज। एकदम जैसे किसी ख्वाब से जागकर वो चौंक कर पलटी। वो वलीद की गाड़ी थी और वो तेज रफ्तारी से उस रोश पर चलाता आ रहा था उसके ऊपर चढ़ाने के लिए। वलीद रुको, उसके लबों से कर्राह तक ना निकल सकी। सांस रुका और साथ में पूरा वजूद शल हो गया। वो अपनी जगह से हिल भी ना सकी। तेज हेडलाइट्स इतने करीब थीं कि उसने अपने बचाव के लिए सिर्फ चेहरे के आगे दोनों हाथ किए। दूसरे ही लम्हे बहुत जोर की टकराने से उसे सड़क की दूसरी जानिब लटका दिया। गाड़ी जन से आगे बढ़ गए।